देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिता सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। नाज़रीन, हमारा एक बुनियादी मसला ये रहा है कि हम तारीख से सबक नहीं सीखते और बार बार उन्हीं गलतियों को दोहराते हैं जिनके नताइज नुकसान दे रहे। आज से 45 बरस कबल उस वक्त की हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इंतकामी कार्रवाई का बुनियादी सियासी तनाज़ा था और आज भी वही है। मुल्क में एक ऐसे कशीदगी की फजा चल पड़ी है जो खुदा न खास्ता किसी ऐसे बुहरान को भी जन्म ले सकती है जो इस निज़ाम को लपेट सकता है। 12 जमातों की हुकूमत मौशी एतबार से अब तक नाकाम नजर आती है। बिजली का हाल आपके सामने है, बारिश सड़कें बहा कर ले जाती है, लेकिन हुकूमती अरकान फिर भी आवाम को ये कहते हैं कि हमारी हुकूमत में हर किस्म के लोग हैं और हर तरह की रिफ्लेक्शन है, तजर्बेकार लोग हैं। इसी तरह का बयान आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में साद रफीक साहब ने दिया, वो सुन लेते हैं। हमारी हुकूमती इत्तेहाद है, जो ये जमातें हैं जो पाकिस्तान के सारे सियासी रंगों को रिफ्लेक्ट करती हैं, और पहली बार ऐसा हुआ है कि एक ऐसी हुकूमत मुल्क में मौजूद है कि उसमें नेशनलिस्ट भी मौजूद हैं, उसमें लिबरल्स भी मौजूद हैं, उसमें राइट ऑफ द सेंटर भी मौजूद है, एक्सट्रीम राइट के लोग भी मौजूद हैं। ये इससे ज्यादा वेल रिप्रेजेंटेड गवर्नमेंट हो नहीं सकती। और उसमें और तो और अब सवाल ये है कि ऐसी रिफ्लेक्शन का कौम क्या करेगी जो पेट्रोल की कीमत, बिजली के बहरान और अवाम के रोजगार की ज़ाबिन ना बन सके। दूसरी जानिब बेशक मुल्क में कशीदगी का आलम है, सियासी गिरफ्तारियां हो रही हैं। हलीम अदल शेख को गिरफ्तार कर लिया गया है जो कि अपोजिशन लीडर सिंध है। कल एक सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया। ये मुल्क में क्या हो रहा है? क्या मौजूदा हुकूमत अपनी परफॉर्मेंस से ध्यान हटाने के लिए ये सब कर रही है या फिर वजह कुछ और है? इसी सब पर बात करेंगे। हमारे साथ सबसे पहले पैनल मौजूद होगा और डिबेट के फोरम में पैनल में सबसे पहले मौजूद है जी शाजिया सोबिया है, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। दूसरी तरफ जी ज्वाइन कर रही है साइमा नदीम साहिबा हैं, फॉर्मर मेंबर कौमी असेंबली है तहरीक इंसाफ से। साथ ही जी ज्वाइन करेंगी सेनेटर सादिया अब्बासी साहिबा हैं मुस्लिम लीग नून से। आप तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहूँगी और डिबेट का फोरम ऑन करूँगी। और सबसे पहले जी शाजिया सोबिया साहब आपकी तरफ आऊंगी। शाजिया सोबिया साहब, इस वक्त जो मुल्क में सिचुएशन बनी हुई है, जो क्योस नजर आ रहा है, बहुत शदीद किस्म की एक लहर दौड़ गई है। जैसा लगता है कि बदतरीन इंतकामी कार्रवाई का आगाज हो चुका है और इस इंतकामी कार्रवाई के हवाले से माजी में तमाम लोग ये कहते रहे जो मौजूदा हुकूमत में शामिल हैं कि हम कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे। तो अब ये जो हो रहा है ये किस स्ट्रेटेजी के तहत हो रहा है? थैंक यू रिदा। देखिए जी, सबसे पहली बात ये है कि पहले भी आपने ये सुना होगा कि हमने ये कहा था कि हम कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे, लेकिन हम कानून का रास्ता भी नहीं रोकेंगे, कानून अपना रास्ता लेगा। तो ये देखिए कि ये हमने नहीं किया है। अगर जो भी केसेस ओपन हुए हैं या जिस तरह से भी हो रहा है, वो कानून अपना रास्ता ले रहा है। आपने कहीं देखा कि किसी ने आके ये कहा हो कि ये हमारी तरफ से हो रहा है या हमने ये चीज की है? ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि जहां जहां रियासत को खतरा होगा, सुपीरियर समझेगा, वहां पे कानून अपना रास्ता लेगा। और ये सारी चीजें देखिए माजी में होती रही हैं। आपको याद होगा, आपने अभी आप अपने इंट्रो में इतनी सारी चीजें कह रही थी, तो आप शायद भूल गई हैं कि 2 साल जो है खुर्शीद शाह साहब बिना किसी सबूत के 2 साल वो जेल में रहे। जनाब आसिफ अली जरदारी साहब कोरोना के दिनों में भी फरियाल टालपुर साहिबा को जिस तरह से हॉस्पिटल से ईद की रात को, चांद रात को उठा के जेल में डाला गया, वो इंतकामी कार्रवाइयां हैं। ये सारी इंतकामी कार्रवाइयां नहीं है। अगर इंतकामी कार्रवाइयां होती, जो सलूक हमारे साथ किया गया था एज अपोजिशन, हमने फिर भी कुछ नहीं किया है। हुकूमत में आने के बावजूद भी जिस तरह से इन्होंने कानून पास किया था कि फौज को या अफवाज पाकिस्तान को कोई बुरा भला बोलेगा तो उसको इतने साल सजा और इतने पैसों की उनको सजा मिलेगी, तो गालियां तो इन्होंने खुद ही शुरू की हैं। एक सोशल मीडिया पे जाके आप देखें कि अफवाज पाकिस्तान को इन्होंने वो काम किया है जो दुश्मन कितने पैसे खर्च कर जाए और अपने जो है वो दहशतगर्द भेज के भी ना करवा सके। जो ये चीजें
अल्लाह का शुक्र है कि हमारे किसी लोगों ने नहीं की हैं। जिस तरह की ये लोग धमकियां देते हैं, जिस तरह से ये ब्लैकमेलिंग करते हैं कि हमने वीडियो बना के रखी है, हमें कुछ हुआ तो हमने जी वीडियो चला देनी है, तो चलाए ना वीडियो। जो ऑडियो लीक हुई हैं उसके लिए तो कोई क्लैरिफिकेशन नहीं देने आ रहा है कि देना जरा, वो मेरी बच्ची जो है उसके लिए कोई भी करे तो उसको गद्दारी का आप सर्टिफिकेट दे दे। जो इन्होंने गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटे थे वो भी तो इनसे कोई जवाब ले कि कौन है आप जो आप एक एक को गद्दारी के सर्टिफिकेट देते फिर रहे हैं। आप अफवाज पाकिस्तान को गालियां दे रहे हैं, आप एक एक बंदे को बुरा बना रहे हैं। जो आपको फेवर ना करे वो चैनल बुरा है, जो फेवर ना करे वो एंकर बुरा है, उसको उठाओ जेल में डालो, उसको गोली मारो। ये सारी चीजें इनकी सियासत है। ये वो लोग हैं जो गली कूचों से उठा के पार्लियामेंट में बिठाए गए थे, जिनको पार्लियामेंट की रिवायात का नहीं पता था, लेकिन फिर भी उनसे 3-3.5 साल हुकूमत करवाई गई। लेकिन अब जब उनसे वो हुकूमत छीनी गई है या उनको आईनी तौर पे हटाया गया है, तो उनको अब बहुत शिद्दत से वो अपने पावर्स याद आ रहे हैं। जिस तरह से वो दूसरों को उठा के जेल में डाल देते थे, उठा के गायब कर देते थे, वो चीजें अब इनको याद आ रही हैं कि वो काश पावर दोबारा से इनको मिल जाए, जादू की छड़ी मिल जाए, जिससे ये सारी चीजें अपने इंतकाम ले सके। अच्छा ठीक है। अच्छा मैं आपकी तरफ आऊंगी साइमा नदीम साहिबा। साइमा नदीम साहिबा, शाजिया सोबिया साहिबा जो बात कर रही हैं, आप इसको कैसे देखती हैं? और वो आई नो कि इसकी क्लैरिफिकेशन शीरी मज़ारी साहिबा ने और फवाद चौधरी साहब ने दे दिया है कि ऐसा लॉ पास नहीं हुआ था, लेकिन मैं फर्दर आपसे चाहूंगी, क्योंकि शाजिया सोबिया साहिबा ने डिस्कस कर दिया है प्रोग्राम में, तो मैं चाहूंगी कि इस पर आप खुद ही कॉमेंट कर दें। जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू रिदा। दरअसल वो बात तो ऑलरेडी क्लियर हो चुकी है कि हमने कोई कानून तो पास हुआ नहीं था, लेकिन बहरहाल बात तो हमेशा से हम करते रहे हैं, और हमने ये पता नहीं क्यों भूल जाते हैं कि जब जलसे जुलूस हमारे दौरे हुकूमत में पे दर पे मुस्तकिल जो हैं वो बड़े बड़े जो है जुलूस निकाले गए, और उनमें बड़ी बड़ी स्क्रीनों पे बाहर बैठ के नवाज शरीफ साहब ने उनकी साहबजादी ने जो है उस वक्त आर्मी चीफ के खिलाफ बातें की, 3-3 लोगों के नाम लिए और उनको गिनवाया गया कि आपने हमें अपनी हुकूमत से निकलवाया। तो ये पता नहीं इनको क्यों ये चीज़ें जो है वो याद नहीं है, और उन्होंने तो हद ही कर दी थी कि जिस किस्म की जुबान इस्तेमाल हुई है। और मैं तो समझती हूँ कि देखें, ये बातें आपको इस वक्त हमें भी याद रहनी चाहिए कि हम ये नहीं कह रहे हैं, हम अगर इस वक्त गिरफ्तारियों की बात कर रहे हैं तो बेसिकली तो हम उन गिरफ्तारियों की बात कर रहे हैं ना कि जिसके अंदर आप पहले कोई उठाए, यानी कि आपने हलीम आदिल शेख को जो है उनकी जो जुरिस्डिक्शन बनती भी नहीं थी, एक जो कोई उनके मुकदमात थे वो सिंध के मुकदमात थे, आपने उनको जो है उनकी बेटी की शादी के दौरान वहाँ पे उठा लिया। मतलब ये भी तो एक अखलाकी तौर पे गिरी हुई बात है कि आपने लाहौर से और बगैर किसी FIR के आपने एक तरह से अगवा किया उन्हें। और फिर आज बहुत बड़ी बात, जो मेरे ख्याल में सहाफत की दुनिया में कभी भी ऐसे नहीं हुआ होगा कि कभी भी इमरान रियाज ने तो अपनी बल्कि पिछली वीडियो में भी ये कहा कि मैं किसी पार्टी के साथ नहीं हूँ, और अगर आप उसके वीडियोस व्लॉग्स देख लें तो उसने कभी ऐसे नहीं किया कि वो सिर्फ एक पार्टी का जो है बयानिया लेकर चले, बल्कि उसने हमेशा से एक अपना जो स्टांस रखा है वो दोनों बैलेंसिंग जो है वो उसको बैलेंस्ड एक्ट जिसको आप कह सकते हैं, उसके साथ हमेशा उसने हक और सच की बात की है। हम तो उस चीज़ के बल्कि अब खिलाफ हैं कि आपने जमहूरियत जो है उसको तो बिल्कुल ख़त्म ही कर दिया, तो फैसिज्म की तरफ आप जा रहे हैं। ये इस चीज़ के हम इस वक्त जो हैं वो इस चीज़ को हम कहते हैं कि आपने जो जुल्म और बर्बरियत की इंतहा कर दी है। 27 मई से आप शुरू हुए हैं, और आज पिछला जलसा जो इमरान खान का हुआ उसमें आपने शायद देखा नहीं, मैं तो खुद रैली में वहाँ पे मौजूद थी, जिस तरह से ट्रकों को छोड़ दिया गया था वक्त से पहले रैलियों को ततबतर करने के लिए। और अभी
صرف یہی نہیں، آپ ابھی لاہور میں بھی آج کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق سلک بینک کے اندر باقاعدہ سائن ہوئے اس وقت لوگوں کو لفافے بھیجے جا رہے ہیں. میں چشمدید گواہ تو نہیں ہوں، لیکن لوگ بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ لوگ آ رہے ہیں اور لے رہے ہیں. تو اس طرح کی تو بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. کس چیز کے لفافے، کس چیز کی؟ ایک منٹ صاحبہ صاحبہ تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کس چیز کے لفافے، سمجھی نہیں میں. سلک بینک میں مختلف قسم کے لوگوں کو، لوگ بڑی تعداد میں وہاں سے آ رہے ہیں اور وہ لفافے یہ چیک لے کے جا رہے ہیں 10-15 ہزار کے. اب اللہ جانے وہ کس چیز کے لیے دیے جا رہے ہیں. کیا وہ اچھا حکومت دے رہی ہے، پنجاب حکومت دے رہی ہے؟ جو دینے والے ہیں وہ اس وقت الیکشن سے پہلے دیے جا رہے ہیں، آپ یوں ہی سمجھ لیجیے. اچھا اچھا صحیح. اچھا پھر جی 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 جی. تو بس میں تو یہی کہوں گی کہ اس وقت جو ہے وہ اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم سمت کس پہ جا رہے ہیں. ہم ملک بچانے آئے تھے. آپ کہتے ہیں کہ مہنگائی، اور مہنگائی سر پہ چڑھ گئی. اس مہنگائی جو 4 روپے پہ پیٹرول بڑھا، آج وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. آپ نے اس کو 300 تک لے جا کے آپ نے بریک لگانی ہے اس کے اوپر. آپ اس کے اوپر جو ہے وہ بات نہیں کرتے. آپ جو ہم نے بجلی پچھلے سال کیا اتنی گئی تھی باوجود کووڈ کے؟ کیا ہم نے 12 ہزار گھروں میں نہیں بھیجے لوگوں کو؟ یہ تمام چیزیں ہم نے ہینڈل کی ہماری پچھلی حکومت نے، جبکہ پوری دنیا جو تھی وہ بند ہو چکی تھی. پوری دنیا میں ہماری موڈیز نے ہماری تعریف کی کہ ہم نے جو ہے وہ پاکستان کو کہاں سے اس لوگوں کی جی ڈی پی گروتھ گری، ہماری جی ڈی پی گروتھ امپروو ہوئی اور ہم نے اپنا سرپلس بھی چھوڑا. تو ہمیں میرے خیال میں جو یہ اس وقت جو بیانیہ ہے ان کا، میرے خیال میں یہ بالکل میں اس سے جو ہے ایگری نہیں کرتی. ٹھیک ہے، آپ اس پہ اگری نہیں کرتی ہیں. شازیہ صوبیہ صاحبہ واپس آپ کی طرح ہوں گی. شازیہ صوبیہ صاحبہ چلے معاملات حکومتوں کے آنے جانے کے جو بھی ہیں، لیکن صحافتی جو معاملات ہیں اور جو صحافیوں کے اوپر جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، عمران ریاض صاحب کی جو گرفتاری ہے وہ تو کنڈیمیبل ہے، اس کے اوپر تو آپ لوگ کو بولنا چاہیے. وائی پیپل آر کوائٹ آن اٹ؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی، اس سے پہلے میں بات کروں اس کی، لیکن دیکھیں جو ابھی سائمہ صاحبہ نے باتیں کی ہیں تو انہوں نے شاید یہ بھول گئی ہیں کہ پچھلے دور میں جس طرح سے صحافیوں کے اوپر یا جس طرح سے چینلز کے اوپر جو ایک ریموٹ کنٹرول سے چلائے جاتے تھے، جو لوگوں کے ٹویٹ ڈیلیٹ کرائے جاتے تھے صحافیوں کے، تو آپ اس کی خود میرے خیال میں اس عطاب سے نہیں گزری ہوں گی. لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں، آپ ایز اے جرنلسٹ ان کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو جو ایک کالا قانون لایا جا رہا تھا، جس کے لیے بہت زیادہ پروٹیسٹ ہوئے، اور وہ پھر بعد میں ان کے منسٹر آف انفارمیشن نے کہا جی وہ تو ایک ایسے پیپر تھا جو ڈسکس ہو رہا تھا، ایسی کوئی چیز نہیں تھی. یہ اس طرح کے مذاق کرتے رہے کیونکہ انہوں نے حکومت کو سیریس لیا ہی نہیں تھا. یہ سمجھ رہے تھے یہ حکومت نہیں ہے، یہ ایک مذاق ہے اور ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے پاور جو ہے آگے 8-10 سال اور ہمارے پاس رہیں گے، ہم بادشاہ ہیں، جو چاہے ہم کریں گے، جس طرح جس کو کہیں کھڑا ہونے کے لیے. تو اس طرح سے نہیں چلتا ہے. آپ کو اپنے اداروں کو عزت دینی ہوتی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ جس کے پاس جو چیز ہوتی ہے وہی دوسروں کو دے سکتا ہے، اور جس کے پاس نہیں ہوتی ہے وہ دوسروں کو نہیں دے سکتا. تو یہ لوگ نا بالکل ہر چیز کو بھلا کے وہ سمجھ کے آئے تھے کہ بس جی ان کی بادشاہت آ گئی ہے، اب جو ہے یہ ہیں اور پاکستان ہے، جیسے یہ الٹا سیدھا کالا سفید کرنا چاہیں گے سب کچھ ہوتا رہے گا. جس طرح سے صحافیوں پہ ہم لوگ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ آزادی صحافت کی بات کرتی ہیں، فریڈم آف سپیچ کی بات کرتی آئی ہیں. ہم اس چیز کو یہی کہیں گے کہ یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے، نہ ماضی میں ہونی چاہیے تھی، نہ اب ہونی چاہیے. لیکن جو چیز کہہ رہے ہیں کہ جی حلیم عادل شیخ صاحب اٹھا لیا گیا ہے، تو جی یہی چیز آپ کو یاد ہوگا کہ مریم صاحبہ جب کراچی میں تھی تو ان کے ہسبینڈ کو بھی اسی طرح سے ہی اٹھایا گیا تھا، وہ بھی ایک دوسرے شہر میں کسی اور ایونٹ میں آئے ہوئے تھے.
तो उनको भी इसी तरह से उठाया गया था दरवाजे तोड़ के। तो ये चीजें वो क्लेम ना करें कि उनकी हुकूमत में नहीं हुई है, ये चीज उनके होते हुए हुई हैं। अब ये कह सकते हैं कि ये मकाफात अमल है, जो आपने किया वो आप लोग भुगत रहे हैं, चाहे वो इदारों की तरफ से हो या कहीं किसी की तरफ से हो। एक चीज आई वांट टू मेक इट क्लियर, शाजिया सोबिया साहिबा, आपने कहा कि शायद आप ताब का शिकार नहीं, मैं आपको यहाँ क्लियर करूँ, इवन साइमा बाजी यहाँ बैठी हैं पीटीआई से, शी नोज इट वेरी वेल एज वेल। जब इनकी गवर्नमेंट थी उस वक्त भी हम बहुत, मैं अपनी अगर बात करूं तो मेरे आप शोज जितने भी उठा के देख लें, बहुत सख्त और सीधे किस्म के सवाल मैं करती थी, और इनके 2-3 मेंबर्स यहाँ से शो छोड़ के, यहाँ से शो छोड़ के, यहाँ से सुन लें, वो चीजें जो दूसरों को भुगतनी पड़ी हैं, मेरे ख्याल में वो आपको फेस नहीं करनी पड़ी है। सुन ले भी, मेरी भी सुन लेना। दूसरे चैनल्स को बैन कर दिया गया, जिस तरह से एंकर्स के प्रोग्राम खत्म कर दिए गए, वो चीजें आपके साथ शायद नहीं हुई है। नहीं, मैं वही आपको बता रही हूँ, आप फिर बात नहीं सुन रही। बात मैं वही कर रही हूँ, यहाँ से उठ के इनके लोग जा चुके प्रोग्राम पे, और शदीद किस्म की क्रिटिसिज्म का सामना हमें भी हुआ है, लेकिन उस वक्त भी हम सवाल कर रहे थे। और आ चुके, मेरे ख्याल से आप लोग को एक, मैंने अभी भी यही कहा है कि देखिए ना, हम माजी में इस चीज फेवर करते थे, हमने हमेशा फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात की है, चाहे वो माजी में हो या आगे हो या अभी हो, हमने हमेशा फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात की है, चाहे वो हमारे अगेंस्ट ही क्यों ना हो। और सिमिलरली मैं वही बता रही हूँ कि जब ये हुकूमत में थे, हम तब भी स्ट्रेट एंड जो है सवाल और इन्वेस्टिगेटिव सवाल जितने भी होते थे वो उस वक्त भी करते थे। लोग यहाँ से उठ के भी गए, शो छोड़ के भी गए, लोगों ने बायकॉट भी किया, लेकिन उसके बावजूद आई वॉज देयर एंड देयर फॉर द क्वेश्चंस, एंड स्टिल आई एम हियर फॉर आस्किंग द क्वेश्चंस। वो किसी का नैरेटिव जनरेट करने का या किसी को फेवर करने की कोई बात नहीं। एक चीज, दूसरा, जहाँ सहाफियों की आप बात करिए, बिल्कुल आपने सही कहा कि ये उस वक्त भी यही होना चाहिए था और अभी भी, लेकिन इस वक्त नजर नहीं आ रहा है। जिन सहाफियों के साथ इस वक्त दोगला या सौतेला सलूक किया जा रहा है, उनके साथ हुकूमत नहीं खड़ी हुई, हुकूमत नहीं पूछ रही। क्योंकि अब इमरान रियाज साहब का जो केस हुआ है वो देख लें, अरशद शरीफ साहब का मामला है, समी इब्राहिम साहब को थ्रेट्स हैं, देयर लॉट ऑफ पीपल, कहते हैं ना, नाम इतने सारे इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन ये कौन सी बात है कि एक सिलेक्टेड जब ग्रोह था माजी में तो उनके साथ तो लोग खड़े हुए थे, लेकिन अब जो दूसरी तरफ हम स्लॉट देख रहे हैं कि जी इस वक्त के मौजूदा लोगों को जो तकलीफ है, या जो इस वक्त वो कह रहे हैं कि रिजर्वेशंस हैं या कंसर्न्स है, उनके लिए कोई बात नहीं कर रहा। देखिए रिदा, अभी आपने बात की है तो मैंने आपको यही जवाब दिया है कि ना तो माजी में हमने इस चीज को फेवर किया था, ना हम आगे कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज अगर एक बंदे के साथ होगी तो ये एक रिवायत बन जाती है, तो हम वो रिवायत पढ़ने ही नहीं देना चाहते कि कल को फिर किसी और के साथ हो, फिर किसी और के साथ हो। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए। रियासत में अगर एक बंदा भी सिक्योर नहीं है तो पूरी रियासत सिक्योर नहीं है। राइट, तो ये चीजें अब देखें कि जो जिनके साथ ये कुछ हुआ है, उनकी अगर आप वीडियोस उठा के देखें, उन्होंने किस किस तरह की बातें नहीं की हैं। उन्होंने माजी में जिस तरह से बातें की हैं, या अपने जो, चाहे वो यूट्यूब पे ही हो या किसी तरह से भी, लेकिन वो एक पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं, वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप अपने मुल्क के लिए, अपनी रियासत के खिलाफ जाके किस तरह से बात कर सकते हैं? आप दूसरों की बहनों के लिए, बहू बेटियों के लिए आप कुछ भी कहें और आप कहें कि जी मेरी फैमिली को कोई थ्रेट ना करे। दूसरों की भी फैमिलीज होती हैं, उनके घर में अगर उनके बच्चे वो चीज देख रहे होते हैं तो उनके ऊपर क्या इंप्रेशन पड़ेगा अपने बड़े का, कि क्या हमारे बड़े जो हैं हमारे साथ झूठ बोल के ये सारे काम कर रहे होते हैं। जब हम आपके साथ प्रोग्राम में बैठे हुए होते हैं तो हम एक फैमिली को, एक पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, तो हम एक रोल मॉडल की तरह होते हैं, चाहे वो हम अपनी फैमिली के सामने हो, चाहे अपनी पार्टी में हो। लेकिन एक तरह से हम एक रिप्रेजेंटेटिव बन के बैठे हुए होते हैं, और हमारे सामने पूरा पाकिस्तान होता है जो हमें सुन रहा होता है, और हमें अपने सिर्फ अपनी इमेज को नहीं देखना होता है, पूरे पाकिस्तान की इमेज को देखना होता है, क्योंकि यही चीजें पाकिस्तान से बाहर भी दिखाई जाती हैं। तो क्या हम उनको ये मैसेज दे रहे हैं कि पाकिस्तानी लोग इस तरह से जो है वो दिमागी मरीज हो चुके हैं कि वो अब इस तरह से ये वाले काम करेंगे? ये नहीं होता है रिदा। हम लोगों को अपने अपने दायरों में रह के, अपनी जो आईनी हुदूद है उनमें रहते हुए अपने आप को सामने लाना चाहिए, ना कि हम हर हद को पार कर ले और फिर जब उनको रोका जाए, बैरियर दिया जाए, तो आप कहें कि हमें रोका जा रहा है।
یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں. چلے سائمہ باجی آپ کی طرف آؤں گی کیونکہ مجھے سیگمنٹ وائنڈ اپ پہ بھی جانا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس وقت جو موجودہ سچویشن ہے اس میں مسائل اور بڑھیں گے, کیسے پھر ٹیبل ٹاک ہوگی, حالات کیسے صحیح ہوں گے آج, لیکن ایک حالات صحیح کرنے کے لیے ایک بیچ کا راستہ پھر سے آپ لوگ کی طرف سے دیا گیا ہے کہ کہا گیا ہے کہ جی خاص طور پہ اس حوالے سے کہ جی اگر گرینڈ ڈائیلاگ ہوگا تو وہ اسی بنیاد پر ہوگا کہ الیکشن کی تاریخ پہلے دے دی جائے. تو اس کو کس طرح سے آپ لوگ آگے لے کے چلیں گے؟ اور پلس ایک چیز اور ہے جو کہ اب بہت ضروری سامنے آئے گی کہ آج وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت پر ڈائیلاگ سٹیج پر ہیں اور تمام سیاسی جماعتوں کو اس پر آنا پڑے گا, مذاکرات ہونے چاہیے. ساری سیاسی جماعتوں کا یہ سٹانس ہے, آپ لوگوں کا کیا سٹانس ہے؟ آپ کی بیچ میں آواز تھوڑی کٹ رہی تھی. جی جی بہرحال پہلے میں جواب دینا چاہوں گی جو کالے قانون کی بات کر رہی تھی. جی جی یہ کالا قانون تو میرے خیال میں جب پہلے بھی ان کی حکومت رہی اور انہوں نے آپس میں نیب کے اوپر بھی پہلے بھی ان کے ارادے تو یہی تھے اور وعدے بھی یہی کیے گئے تھے کہ جو معاہدہ ہوا تھا کہ ہم جو بھی حکومت میں آئے گا وہ اس قانون کو نیب کے اس میں سے ترامیم کرائی جائیں گی. تو یہ تو آج کا قصہ نہیں ہے, یہ پہلے سے یہی چاہتے تھے کیونکہ ان دونوں پارٹیوں کو آپس میں اسی قانون میں ترامیم کرانے کی وجہ سے ہی جو ہے اپنا دھندا, کالا دھندا جو ہے وہ چمکانے میں مدد ملتی تھی. اس کو تو کالا قانون یہ اب خود کہہ رہے ہیں. اور دوسرا جو صحافت کا اگر آپ کالا قانون کہیں تو اس میں زیادہ تر جو چیزیں تھیں اس کے اندر ساری پارٹیوں کو بٹھا کر ان کی مشاورت سے اس کے بعد اس میں جو ہے چیزیں ایڈ کی گئی تھیں. اور اس قانون کو بنانے کے لیے ہم نے کوشش تو یہ کی تھی جس کی وجہ سے ان کو بھی فائدہ ہوتا اور ہمیں بھی فائدہ ہوتا اور صحافت میں بھی ایک جو تھا وہ بہتری آتی. ٹھیک ہے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ سندھ کے صحافیوں پر کیا ظلم نہیں کیا گیا؟ جہاں پہ یہ سیاست کی بات کر رہی ہیں, بادشاہت کی بات کر رہی ہیں, تو موروثی سیاست تو ان دونوں پارٹیوں میں ہے, بادشاہت تو ان دونوں پارٹیوں میں ہے. آپ پے در پہ اگر دیکھیں کس کا اس وقت بیٹا, باپ, بیوی, شوہر, کس کی خاندان پورے بیٹھے ہوئے ہیں. باقی جو آپ کا اپنا جو ایکچوئل ورکر ہے وہ آپ کے تابعدار ہے. تو آپ جن صحافیوں کی بات کر رہی ہیں, ہم ان صحافیوں کی اس وقت بھی کوئی انتقامی جو تھے وہ نہیں کر رہے تھے. جو اس میں ایک آدھ جو تھے انہیں چھوڑ بھی دیا گیا, جو اگر نیب نے ان کو پکڑا, ہمارے ایما پہ نہیں پکڑا گیا تھا. لیکن آج جو جس طریقے سے عمران ریاض کے ساتھ ہوا ہے یا ارشد شریف کے ساتھ ہو رہا ہے یا ایاز میر کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ تو بات دیکھنے کی ہے کہ اس وقت صحافیوں کو کیا بولنے کی اجازت بھی نہیں ہے. وہ نیوٹرل ہو کے ہمیشہ بات کرتے ہیں. آپ کا اپنا شو ہے, آپ اپنے شو میں دونوں پہلو دکھاتے ہیں, دونوں کے ساتھ سخت لہجے میں بات کرتے ہیں. کبھی میں نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ کبھی نرمی سے بات کریں, لیکن فیکچوئل فیکٹس کے اوپر ہمیشہ بات ہوئی ہے. اب اگر ایک شخص اپنے دل سے پاکستانیت جس میں ایک آ چکی ہے, اب جب وہ ظلم کی انتہا دیکھ رہا ہے تو وہ کیا ظلم کے خلاف بھی نہ کھڑا ہو؟ تو ایسے میں آواز دبانا جو ہے وہ ایکچوئل ظلم ہے. ملک کے خلاف وہ غداری کی نہیں بات کر رہا, وہ صرف فیکٹ کو کیونکہ اس کے پاس موجود ہے, عام عوام کے پاس موجود نہیں ہے وہ فیکٹ, ہم ساروں کے پاس بھی موجود نہیں ہے, لیکن جس کے پاس ہیں تو وہ ظاہر سی بات ہے کہ اگر وہ بات کرے گا. آپ کہتے ہیں کہ ساتھ ساتھ آپ کہتے ہیں کہ ذہنی مریض تو آپ ان لوگوں کے لیے کہیے نا جو ملک سے باہر بیٹھ کے جن کے پلیٹلیٹس جو ہیں جب کوئی بات ہوتی ہے تو پلیٹلیٹس ٹھیک ہو جاتے ہیں اور وہ آنے کی واپس بات کرتے ہیں, لیکن جب جو ہے بات ہوتی ہے تو وہ پلیٹلیٹس ان کے اوپر آ جاتے ہیں. اسکرینوں میں کھڑے ہو کے جس طریقے سے 3 ہمارے جو ریسپیکٹڈ جو اس وقت اداروں کے لیے انہوں نے الفاظ کہے اور کھلم کھلا کہے, وہ ان کو آپ بھول جاتے ہیں, ان کی بات آپ کرتے نہیں ہیں. ان کو آپ نے اس وقت ان کی آواز بھی آپ نے نہیں دبائی. آپ اس وقت کس چیز کے اوپر
جو ہے وہ آپ ہمارا مینڈیٹ لے کے نہ آپ الیکشن میں جا رہے ہیں، ہمارے مینڈیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ مینڈیٹ لے کے وہ چیزیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ جو ہے قانون تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیوں اتنی آپ کو جلدی پڑی ہے وہ قانون چینج کرنے کی؟ تو اسی سے اندازہ تو میرے خیال میں عوام کو ہو چکا ہے. 3 مہینے میں آپ نے جو حشر کیا ہے، جو مشکلوں سے ہم نے جو ہے وہ سرپلس کیا ڈالر کو، 1.8 ارب ڈالر کا سرپلس چھوڑا، 27.40 ارب ڈالر کی فارن کرنسی چھوڑی، ٹیکس کلیکشن کی، وہ تمام چیزوں کو آپ نے زیرو کر دیا اتنی جلدی. یہی چیز ظاہر کرتی ہے کہ آپ مہنگائی کا بیانیہ لے کے پہنچے تو 4 روپے پیٹرول کے اوپر آپ نے رونا رویا، اور آ کے یہاں پہ 100 روپے سے اوپر آپ نے کر دیا، 300 روپے پہ جا کے آپ نے اپنی بریکیں لگانی ہے. تو اس وقت عوام کا کیا ہوگا؟ یہ باتیں کرنا چھوڑ دیں. 30 سال آپ کو ملے، 30 سال حکومت کی ان دونوں پارٹیوں نے. کیا پاکستان اس قابل ہے کہ اس کے لیے اب ہم اٹھے بھی نہیں؟ ہم تو عام لوگ ہیں، ہم تو سارے کے سارے اس وقت سیاسی لوگ نہیں ہیں جو اس سامنے آنا شروع ہوئے ہیں اور پارٹیوں میں شامل ہو رہے ہیں. اب صحافی بھی، ان کی بھی بس ہو گئی ہے، وہ بھی اب جو ہے آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں کہ بھائی خدارا پاکستان کو بچاؤ، اپنے ملک کو اپنی عوام کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، وہ ہمارے پارٹی کے لیے نہیں کھڑے ہو رہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سائمہ ندیم صاحبہ آپ کا اور شازیہ صوبیہ صاحبہ آپ کا، کیونکہ میں نے بریک پہ جانا ہے، اور بریک کے بعد جی ہمارے ساتھ علی زیدی صاحب موجود ہوں گے، سینئر رہنما تحریک انصاف کے، اور ان سے بھی کچھ چیزیں جو کہ بہت ضروری ہے آج کی ساری ہیپننگز کے اوپر بات کرنی ہے اور ساری چیزیں ڈسکس کریں گے. تو جی ایک بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں، آپ کہیں مت جائیں، اسٹے ٹیون.